अस्सलाम वालेकुम। छोटा मुंह और बड़ी बात। तकरीबन एक हफ्ता पहले मैंने, अभी या एक हफ्ता भी नहीं हुआ, कि ट्वीट भी की और व्लॉग में भी बताया, यानी कि व्लॉग का हिस्सा ट्वीट भी किया कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकात हुई किसी मैसेंजर की, और उसने 3 बार ये बात कही कि मियां साहब आपको वजारत उज़्मा की सीट पर होना चाहिए। तो वो डेफिनेटली कहीं से कहा गया। अब मैं ये नहीं कहता कि एग्जैक्टली वही बंदा था जो हम और आप समझ रहे हैं, या इसकी तरफ बंदा नहीं, बल्कि ये किसी एक ऑर्गेनाइज, आप कह लें कि समझें आप, ताकतवर के उसमें ये कहा गया, क्योंकि वो देख रहे हैं कि ये मीशत जो उनसी है ना, निज़ाम हुकूमत ये बैठ रहा है, बहुत बुरे तरीके से बैठ रहा है। और जिसको हमने अपनी, या जिसको ताबे फरमाने के लिए रखा हुआ ताकतवरों के एक हिस्से ने, वो ये बात समझ नहीं पा रहे कि ये जो है ना, क्लैप्स की तरफ जा रहा है मामला। तो कुछ कह रहे हैं नहीं नहीं नहीं, चांस लो, ये चांस, वो अब बहुत सारे रियलाइज कर रहे हैं कि चांस वाला मामला नहीं है, फिर चांस मिलेगा ही नहीं। ये चांस है कि आप बचा लें। तो उसके बाद क्या होता है कि शामी साहब से और सलमान गनी साहब से मियां साहब की मुलाकात होती है, और कुछ और लोग भी होते हैं उसमें। उसमें वो ये कहते हैं कि हम फरीक बनने के लिए जा रहे हैं ये 6 जजों के मामले के अंदर। अब ये है क्या, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि ये पीछे चल क्या रहा। अच्छा, ये जो एक, नहीं, बंदे का नाम मैं नहीं लूंगा, सोर्स जो सनत से वो होता है कि ये जो पीछे कुछ जो हुए ना मामलात, ये तकरीबन आप समझ लें कि 2014 से शिद्दत के साथ आए। जब ये बात कही गई तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जब ये एक फैसला दिया कि आप जनरल मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा बनाएं, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला वो दिया, ऑर्डर किया, उसके ऊपर हुकूमत मजबूर हुई, बनाने के लिए आगे बढ़ी, और फिर उसका जो है ना उन्होंने वही जो साजिशी माइंड होता है, मिल के चलना, तू क्या मैं पकड़ लूंगा, दो मुंह सांप जिसको कहते हैं। इस सांप के तो मुंह ही नहीं गिने जा सकते जो पाकिस्तान के अंदर ये जो कारफर्म है। तो उस वक़्त से ना बहुत सारी इससे बातें चल रही थी, फिर शिद्दत के साथ आई, फिर मरियम नवाज को क्या कहते हैं, रास्ते से हटाने की ना कई दफ़ा कोशिश की गई। तो उसमें से 2 दफ़ा तो बहुत अच्छे तरीके से पता है कि कब कब की गई, और बहुत सारे लोगों को पता है। लेकिन बचाने वाला अल्लाह अल्लाह की ज़ात है, तो वो भी लोग एक्टिव हो गए थे। तो ये भी चीज़ जो उनसी ना है। लेकिन मुझे जो, मतलब 3 दफ़ा में से 2 दफ़ा का तो मुझे कंफर्म पता है कि ये इस वक्त में हुई। मुझसे मुराद ये है कि ये सैकड़ों लोगों में ये बात डिस्कस हो रही है, ये मीडिया पे नहीं आ रही। तो ये जो इंसान है, जो मियाँ साहब ने ये बात की है कि इसमें मैं हिस्सा बनूंगा, तो इसके मायने हैं। कुछ लोग कहते हैं कि अलहदा से केस करें और उसमें जो इंसान कटी कट्टा निकालें। ये कटी कट्टा निकलने वाला नहीं है। मियाँ साहब चाहते हैं इसमें फरीक बन के, और इस बात को खोला जाए, अच्छे तरीके से खोला जाए, और खुलनी चाहिए ये, इसलिए कि वो लोग बाज नहीं आ रहे। किसी को एक एक रुपए की सजा नहीं मिली। जनरल बाजवा, जनरल फैज हमीद, जनरल आसिफ गफूर, और ये बाकी सारे जो उनसे है ना, आप वो छोटे जो बाजवा साहब थे, आसिम सलीम बाजवा, और इस तरह के बेशुमार लोग हैं। सब के सब देखें अपनी जगह पे मुतमईन है। ये अपना जस्टिस एजाजुल एहसन ऑस्ट्रेलिया जाने की बातें हो रही हैं, पाकिस्तान में होंगे, ऑस्ट्रेलिया चले गए होंगे, वापस आ जाएंगे, टेंशन कोई नहीं है। जिसने जितने कमाने थे कमा लिए, और वो मजीद कमाए जा रहे हैं। वो कह रहे हैं बाकी की जो हमारी मशीनरी है वो काम कर रही है, और बाकी जो उनसे है ना वो लगे हुए हैं, कोई मसला नहीं। मियाँ साहब, जो मेरा ख्याल है कि अब वो जो एक हद है ना, वो क्रॉस हुई है। मरीम नवाज शरीफ की यानी कि पंजाब में हुकूमत, और उनको अब चलने नहीं दिया जा रहा। उनके खिलाफ जो है ना मजीद साजिशें तेज कर दी गई, मुतनाज़ा किया जा रहा है उनको, और बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से किया जा रहा है। मियाँ साहब के पास एक्सपीरियंस है। तो अब वो जो इंसान चाहते हैं कि बात को खोल दें। देखिए, उम्र के वो इस हिस्से में है कि वो लड़ नहीं सकते, वो गाइडेंस दे सकते हैं, बता सकते हैं। तो इसलिए वो बात को खोलना चाहते हैं, और दुरुस्त खोलना चाहते हैं। मरीम नवाज शरीफ क्या ये हुकूमत को इसको कंटिन्यू कर पाएंगी?
اب جیسے کہ یہ بھاول نگر کا واقعہ ہوا اور کس ڈھیٹ پنے کے ساتھ ہوا، اور وہ جو ایک آئی جی صاحب ہیں، اب ان کو کون سا آئی جی کہا جائے، تو وہ بھی آئی جی صاحب ہیں، معمولی واقعہ ہو گیا جی، اور اس کو جناب رنگ دیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ ایک ضیاء کا دور تھا، ہر سازش کے پیچھے امریکہ ہوتا تھا، اور یہ ایک آج کا دور آ گیا کہ ہر سازش کے پیچھے پی ٹی آئی ہوتی ہے۔ جبکہ یعنی کہ 9 مئی 2022 کو اگر آپ دیکھیں یہ جو واقعہ ہوتا ہے، 9 مئی 2023 کو جو یہ واقعہ ہوتا ہے، اور اس کے اندر جو ساری صورتحال بنتی ہے، اس میں اگر آپ دیکھیں کہ غور سے کہ پیچھے کون تھا، پیچھے کون تھا 9 مئی کا، یعنی کہ واقعے سے تقریباً 1 ڈیڑھ مہینہ پہلے سے یہ تمام تیاری ہو رہی تھی، آرگنائز کیا جا رہا تھا، کسی کو کچھ نہیں پتا تھا، کسی کو نہیں پتا تھا کہ وہ ریڈ لائن چلا رہے ہیں اور وہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ ہماری یہ انٹیلیجنس ایجنسیاں کہاں تھیں؟ سب کو سب کچھ پتا تھا، اور آرگنائز طریقے سے ہوا۔ کیا ان چیزوں کو کھلنا چاہیے؟ تو بالکل کھلنا چاہیے۔ اور کیا جب ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے اس میں بتاتے ہیں کہ اب ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، اور 10-12 سال بعد تک جنہوں نے کمان سنبھالی ہیں ان سب کا یہ فیصلہ ہے، بعین اس وقت، اس سے ایک دن پہلے، اس کے ایک دن بعد، اور بعین اس وقت تک، اس دن تک وہ سیاست کر رہے تھے، اور ٹکا کے کر رہے تھے، اور آج تک وہ سیاست چل رہی ہے۔ کس طریقے سے 9 مئی کا واقعہ کروا کے سارا بوجھ جو ہے نا پی ٹی آئی پہ ڈالا، پی ٹی آئی کو مظلوم بنایا، خود وہ مظلوم بن کے سامنے آ گئے، پی ٹی آئی کو بھی مظلوم بنا دیا، خود بھی مظلوم بن گئے، اور سارا ملبہ جو ہے نا پی ایم ایل این کے اوپر ڈال دیا۔ اور پھر کیا ہم سمجھتے ہیں کہ یار ان کو سیاست کی سمجھ نہیں ہے، یہ عمران خان سے جان چھڑا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں۔ یہ ایسا نہیں ہے۔ جبکہ میاں نواز شریف کو گھر کے اندر سے اپنے بھائی سے مار لگوائی، اور میاں نواز شریف کی غلطی یہ ہے کہ وہ قومی سیاست نہیں کی، انہوں نے، اللہ پاک نے ان کو عزت دی، انہوں نے اپنی عزت کی عزت نہیں کی، ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کا بھائی کیا شیطان چیز ہے، اور وہ کیوں اس حد تک، یعنی کہ یہ وہ شخص کہ میاں نواز شریف کو کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، وہ جیل میں ہے، اور جناب ان کے شہباز شریف صاحب اور یہ سب فیض حمید گروپ ایک ساتھ اکٹھے تھے۔ سلمان شہباز کو کس طریقے سے باہر بھیجا گیا، کیا پروٹوکول مل رہے تھے، اور کس کے آرڈر پر مل رہے تھے؟ جنرل فیض حمید کے آرڈر پر مل رہے تھے۔ پروٹوکول جو مل رہا تھا وہ اس طریقے سے مل رہا تھا۔ کیا یہ ہم سے کوئی ڈھکی چھپی باتیں ہیں؟ لیکن اب جو انسانہ جو وزیر اعظم بھی بن گئے ہیں، 16 ماہ میں پارٹی کا بیڑا گرک بھی کر دیا، اور بیڑا گرک اس لیے کیا کہ ان کو وزیر اعظم بننا تھا تو وہ بن گئے ہیں۔ ان کی بلا سے جو مرضی ہوتا رہا، وہ کہتے ہیں بس میں نے کام کیا ہے بطور وزیر اعلیٰ، اور اب جو نا میرا حق بنتا ہے، وزارت عظمیٰ میرا حق ہے، باقی پاکستان کی واٹ لگتی ہے، ڈیفالٹ ہوتا ہے، ڈی نیکلیئر ہوتا ہے ان کی بلا سے۔ جبکہ پاکستان جو ہے نا جس طریقے سے جس سازش کے اندر پھنسا ہوا ہے، بس اللہ پاک رحم کرے، کچھ ہیں جو کوشش کر رہے ہیں، ادروائز حالات کچھ نہیں، لوگ نکو نک ہوئے ہیں، اور معاشرہ جو ہے نا تباہ ہو رہا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔